वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन से मैं हूं साकिबुल इस्लाम और मैं हूं सारा जमान। सदर डोनाल्ड ट्रंप अमरीकी मुसलमानों के साथ ताल्लुकात मजबूत बनाने के लिए क्या कर रहे हैं, इस पर हम बात करेंगे कुछ ही देर में। और आज के शो में और क्या कुछ शामिल है, देखते हैं इसकी एक झलक। यह है वॉइस ऑफ अमेरिका की पेशकश व्यू 360। सदर ट्रंप की पॉलिसियों पर उनके एक पाकिस्तानी अमेरिकन हामी का नुक्ता नजर। फ्रांस के सदारती इंतखाबात और दाएं बाजू की सियासत। और मेड इन पाकिस्तान में मुलाकात एक नाबीना ग्रेजुएट से। आजकल अमेरिकी सेनेट एक ऐसे मसले पर काम कर रही है जिसकी वजह से 2010 में कांग्रेस में अक्सरियत एक पार्टी से दूसरी पार्टी के पास चली गई थी। क्या अगले साल दोबारा ऐसा हो सकता है और ये मसला है क्या? ये जानने के लिए चलते हैं मोहम्मद आतिफ के पास जो कैपिटल हिल से हमारे साथ हैं। आतिफ, बताइएगा कि आजकल अमेरिकी कांग्रेस किस अहम मसले को सुलझाने में लगी है? जी शुक्रिया साकिब। अमेरिकन कांग्रेस आजकल जिस मसले पर बातचीत कर रही है ये इंतहाई पेचीदा मसला है और ये है अमेरिका का महंगा और यकीनन पेचीदा हेल्थ केयर सिस्टम। हमारे देखने वाले जानते हैं कि गुज़श्ता हफ्ते इवान ज़ेरी ने कांग्रेस में ओबामा केयर को मनसूख करने का बिल पास कर दिया था। वो बिल तो पास हो गया है लेकिन अब आगे जाने में इस बिल के सामने कई रुकावटें हायल हैं और इन्हीं रुकावटों के बारे में मज़ीद बताने के लिए आप ये पैकेज पहले देखिए और इसके बाद हम इस पर मज़ीद बात करेंगे। The bill is passed and without objection the motion to reconsider is laid upon the table. इवान ज़ेरी में रिपब्लिकन्स ने ओबामा केयर को मनसूख और तब्दील करके अपना 7 साल पुराना वादा पूरा कर दिया और व्हाइट हाउस में इसका जश्न भी मनाया। This is a great plan. I actually think it will get even better. The devil really is in the details. लेकिन इवान ज़ेरी का बिल सेनेट में पहुंचते ही दम तोड़ गया है। ये कहना है अहम रिपब्लिकन्स और उनके हम ख्याल डेमोक्रेट्स का। The House bill is हम इवान ज़ेरी के बिल पर काम नहीं करेंगे, सेनेट इस पर नए सिरे से काम करेगा। हम खुद अपना बिल बनाएंगे और मैं मुतमईन हूँ कि हम मुनासिब वक्त लेकर एक बेहतर बिल लेकर आएंगे। do it right. ट्रंप केयर कभी कामयाब नहीं होगा, ये कभी भी कानून नहीं बन सकेगा और हम ओबामा केयर को बरकरार रखकर इसे मजीद बेहतर बनाने के लिए काम करेंगे और सेहत आमा को बेहतर बनाएंगे। लेकिन हेल्थ केयर प्रीमियम बढ़ता जा रहा है और बहुत सी रियासतों में सार्फिन हेल्थ केयर ख़त्म कर रहे हैं। कांग्रेस में दाएं बाजू के रिपब्लिकन्स के मुताबिक ओबामा केयर को बचाया नहीं जा सकता। ओबामा केयर किसी को क्या दे सकता है? पहले से किसी बीमारी में मुब्तला लोगों को तो छोड़ ही दें। अगर आपके पास हेल्थ इंश्योरेंस प्लान ही नहीं है तो आप क्या ले सकते हैं? डेमोक्रेट्स इसके जवाब में कहते हैं कि ओबामा केयर में जो भी खामियां हैं, हाउस रिपब्लिकन्स का प्लान इससे भी बुरा होगा और अमरीकियों से सदर के वादे के मुताबिक नहीं है। सस्ती और बेहतर इंश्योरेंस सबके लिए, ये बिल इस वादे से बिल्कुल मुख्तलिफ है। बाज़ कानून साजों को उम्मीद है कि डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन्स आपस में ताउन करेंगे। मैं चाहूंगी कि हम इस मसले को हल करने के लिए एक मुश्तरका ग्रुप बनाएं। 2010 में ओबामा केयर के कानून पर दस्तखत होने के बाद रिपब्लिकन्स ने कांग्रेस में अक्सरियत हासिल कर ली थी और अब जबकि रिपब्लिकन्स एक नया बिल ला रहे हैं, डेमोक्रेट्स को इसमें एक सियासी मौका नजर आ रहा है। साकिब और सारा, यहाँ ये बताना भी ज़रूरी है कि डेमोक्रेट्स कांग्रेस में डेमोक्रेट्स का ये कहना है कि रिपब्लिकन्स गुज़श्ता 7 साल से एक सस्ते और मेयारी हेल्थ केयर बिल के नारे पर जीतते आ रहे हैं और अब जो बिल उन्होंने पास किया है उसका दिफा इनको खुद ही करना होगा। यानी आइंदा साल जो इंतखाबात होने हैं उसमें रिपब्लिकन्स को इस बिल का दिफा करना होगा। मैं ये भी बता दूँ कि अमेरिका में हेल्थ केयर सिस्टम इस हद तक संजीदा और पेचीदा मसला है कि यहाँ खर्च होने वाले हर $6 में से $1 सेहत आमा पर खर्च किया जाता है और गुज़श्ता कई दिहाइयों से ये मसला अहम रहा है और गुज़श्ता कई इंतखाबात में ये वोटर्स को मोबिलाइज़ करने के लिए और उनकी राय बनाने के लिए इस्तेमाल किया जाता रहा है। जी आतिफ, और इसके अलावा आज सेनेट का एक पैनल इस बात का भी जायज़ा ले रहा है कि रूस ने गुज़श्ता साल के इंतखाबात में किस हद तक मुदाखलत की। इसकी क्या तफसीलात हैं कैपिटल हिल से? जी साकिब, आज सेनेट की इंटेलिजेंस कमेटी के सामने साबिक डिप्टी अटॉर्नी जनरल सैली येट्स पेश होंगी जो कि ओबामा दौर की एडमिनिस्ट्रेशन की मेंबर थीं और कुछ दिनों तक वो ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन में भी रहीं। वो आज इंटेलिजेंस कमेटी के सामने पेश होंगी और उन वार्निंग्स के बारे में
میں بات کریں گی، ان کے بارے میں بتائیں گی جو کہ انہوں نے ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کو آنے والی ایڈمنسٹریشن کو دی تھیں کہ مائک فلن کی رشین امبیسڈر کے ساتھ کیا ملاقاتیں ہوتی رہیں اور ان میں کیا کنورسیشنز ہوتی رہیں. اور اس کے ساتھ ہی میں یہ بھی بتا دوں کہ صدر ٹرمپ نے اپنے اقتدار کے چند ہی دنوں بعد سیلی ییٹس کو برطرف کر دیا تھا، کیونکہ انہوں نے صدر ٹرمپ کا جو ٹریول بین بل تھا جس کو صدر ٹرمپ نے آتے ہی جاری کیا تھا، اس پر اس کو ماننے سے اور اس کو لاگو کرنے سے، اس کا دفاع کرنے سے انکار کر دیا تھا. اور ان تحقیقات کے بارے میں صدر ٹرمپ کی جانب سے اب تک کیا موقف سامنے آیا ہے؟ صدر ٹرمپ یہ کہتے آئے ہیں کہ یہ صرف اور صرف ایک فونی سکینڈل ہے اور ڈیموکریٹس اس کو استعمال کر رہے ہیں اپنی ہار کو جسٹیفائی کرنے کے لیے. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے درمیان اور رشین جو بھی لابی تھی اس کے درمیان، ان کی ایڈمنسٹریشن اور رشینز کے درمیان اس قسم کا کوئی رابطہ نہیں تھا، اور نہ ہی روس نے ان کو یہ الیکشن جیتنے میں کسی طرح کی کوئی بھی مدد فراہم کی ہے. شکریہ عاطف ہمیں کیپٹل ہل سے اپڈیٹس دینے کے لیے. تھینک یو. اور جہاں ایک طرف صدر ڈونلڈ ٹرمپ صدر اوباما کے دور میں منظور کیے گئے صحت عامہ کے قانون کا متبادل لانے کی کوشش میں مصروف ہیں، وہیں سابق امریکی صدر براک اوباما نے اس امید کا اظہار کیا ہے کہ امریکی کانگریس کے ممبرز حقائق کو سامنے رکھیں گے اور سچ کا ساتھ دیں گے، چاہے وہ ان کی اپنی پارٹی کی پوزیشن سے مختلف ہی کیوں نہ ہو. یہ بات انہوں نے گزشتہ روز باسٹن میں جان ایف کینیڈی پروفائل انکریج ایوارڈ وصول کرتے ہوئے کہی. سابق صدر نے نہ تو موجودہ صدر کا نام لیا اس موقع پر اور نہ ہی صحت عامہ کے قانون میں تبدیلی کی ان کی کوشش کا بھی ذکر کیا، لیکن اتنا ضرور کہا کہ ایک بہت بڑی بحث ابھی ختم نہیں ہوئی. صدر اوباما کو ملنے والا جان ایف کینیڈی پروفائل انکریج ایوارڈ 1990 سے ایسے لوگوں کو دیا جا رہا ہے جنہوں نے اپنی پیشہ ورانہ زندگی میں حق اور سچ کا ساتھ دینے کے لیے عزم و ہمت کا مظاہرہ کیا. صدر اوباما کے علاوہ یہ ایوارڈ سابق امریکی صدر جارج H.W. بش اور جیرلڈ فورڈ کو بھی دیا جا چکا ہے. اور سارا صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی سرگرمیوں کے بارے میں اور ان کی کارکردگی کے بارے میں تو ہم ویو 360 میں بات کرتے ہی رہتے ہیں، اور لیکن آج بات کریں گے ان کی مسلم امریکنز کے ساتھ تعلقات کی، اور جس کے لیے ہمارے ساتھ ہیں صدر ٹرمپ کے ایک جانے مانے حامی جناب ساجد تارڑ، جنہوں نے دی مسلم امریکنز فار ٹرمپ کی بنیاد رکھی، اور حال ہی میں جب صدر ٹرمپ نے مذہبی آزادی سے متعلق ایک صدارتی حکم نامہ جاری کیا تو اس موقع پر آپ صدر کے ساتھ نظر آئے. ویلکم ساجد ٹو ویو 360 اینڈ وائس آف امریکہ. یہ بتائیے کہ اس موقع پر جب صدر ایک اہم حکم نامہ سائن کر رہے تھے، کسی بڑی مسلم تنظیم یا ادارے کا کوئی بڑا رہنما نظر نہیں آیا، کیا وجہ رہی؟ دیکھیں، اس میں پرسنلی نام بھیجے تھے میں نے خود مسلم آرگنائزیشنز کے کچھ لوگوں کے، لیکن سیکیورٹی کلیئرنس کی وجہ سے وہ آ نہیں سکے وہاں پہ، ورنہ دیٹ واز ناٹ دا تھنگ. اینڈ ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن از ولنگ ٹو لرن اباؤٹ دا اسلامک آرگنائزیشنز ان دس کنٹری. اور جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ان کا پہلا ٹرپ بھی سعودی عربیہ سے شروع ہو رہا ہے. دے آر ولنگ، دے آر اوپن. پریزیڈنٹ ٹرمپ کی جو کیمپین کی ویب سائٹ ہے، جب وہ امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ تھے تو اس وقت انہوں نے مسلمانوں کی امریکہ آمد پہ جو پابندی لگانے کی بات کی تھی، وہ مطالبہ اب بھی ان کی ویب سائٹ پہ پڑا ہے. امریکن مسلمز اب بھی بہت سے جو ہیں وہ خلیج محسوس کرتے ہیں. یہ بتائیے کہ آپ ایک طرح سے لیزون ہیں، ایک طرح سے امریکہ کی مسلمان کمیونٹی کے درمیان اور صدر کے درمیان رابطے کا کام کر رہے ہیں، تو جو بڑی بڑی تنظیمیں ہیں جیسے کیئر ہے، کاؤنسل آن امریکن اسلامک ریلیشنز یا مسلم پبلک افیئرز کاؤنسل، ان کو انگیج کرنے کے لیے آپ کیا اقدامات کر رہے ہیں، یا آپ یا صدر کیا کوشش کر رہے ہیں کانکریٹ؟ دیکھیں، سب سے پہلے تو اس بین کے بارے میں بات کروں گا. وہ بین was a pause, it was not a ban. It was for certain days, either 120 days or 90 days. تو وہ پاز تھا، اور میرے خیال میں ہر ملک کا ان کو اپنا حق ہوتا ہے اپنے شہریوں اپنی وائٹل انٹرسٹ اور پراپرٹیز کو بچانے کے لیے اقدامات کریں. نمبر 2، اس میں کچھ آرگنائزیشنز جن کی آپ بات کر رہے ہیں وہ ابھی تک ان دا اسٹیٹ آف ڈینائل. دے آر ناٹ ایکسیپٹنگ ہم ایز اے پریزیڈنٹ. دے آر پارٹ آف دا لبرل ایجنڈا. اور دیکھیں، اس میں دے ہیو ٹو ریکگنائز ہم اے پریزیڈنٹ، come to the neutral ground and make an effort. تو کیا اس کے لیے کوئی سٹیپس ہیں جو آپ کی طرف سے یا ٹرمپ ایڈمنسٹریشن کی طرف سے لیے جائیں گے؟ Of course. In the future ان میں دیکھیں مسلمانوں کی نامینیشنز آگے ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس میں they are in works. دیکھا جا رہا ہے کہ آگے، اور سب سے بڑی جس طرح میں نے پہلے عرض کی ثاقب صاحب کو کہ وہ he is starting his first overseas journey from Saudi Arabia. That reflects his will کہ وہ لرن کرنا چاہتے ہیں what is where the hatred is coming from. اور دوسرا اس کا مین آبجیکٹو ہے to establish a strong relationship with the Muslim allies.
آپ نے ان کے صدر ٹرمپ کے پہلے دورے کی بات کی، سعودی عربیہ جا رہے ہیں، اور خبر یہ ہے کہ آپ بھی ان کے ساتھ جائیں گے ریپرزینٹنگ امریکنز مسلم امریکنز، تو آپ کیا سوچ رہے ہیں کہ وہاں جب آپ جائیں گے تو کیا کردار ہوگا آپ کا صدر ٹرمپ کے ساتھ اس دورے میں؟ دیکھیں اس وقت اسلامک کنٹریز آر فیسنگ، بالخصوص سعودی عربیہ از فیسنگ ڈفرنٹ چیلنجز. یمن کا ایشو ہے، ایران کا ایشو ہے، ایران ہیز بیکم اے بگ پاور ان دا ریجن. مڈل ایسٹ کی اسٹیبلٹی از این ایشو. دوسرا میں سب سے بڑی بات تو یہ کہوں گا، آئی ایم ویری ہمبل اینڈ آئی ایم ویری آنرڈ آئی تھنک کہ ڈونلڈ ٹرمپ اسٹارٹنگ ہز فرسٹ اوورسیز ٹرپ فرام سعودی عربیہ. ڈیورنگ کمپین انہوں نے مسلسل اس چیز کا وعدہ کیا تھا کہ ہی وانٹڈ ٹو لرن ویئر دا ہیٹریڈ از کمنگ فرام. وین آئی میٹ ایم ادر ڈے، جس دن فریڈم آف ریلیجن کا انہوں نے بل سائن کیا تھا، تو اس دن بات ہوئی تھی ان امپلائمنٹ ان دا مسلم یوتھ، دیٹ از اے گراس روٹ آف ٹیررزم اور دوسری چیزیں. تو دس ریفلیکٹس دیٹ ہی ہیز ایپیٹائٹ ٹو لرن اباؤٹ اسلام، ٹو لرن اباؤٹ دا اسلامک ورلڈ. اور میرے خیال میں چیزیں آگے خوش آئند ہوں گی. چیزیں مسلمانوں کے نام ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹ میں ڈسکس کیے جا رہے ہیں، اور میرے خیال میں حالات بہتر ہوں گے. 6 مہینے سے سال لگے گا، لیکن چیزیں ول بی سیٹل ڈاؤن. سعد صاحب یہ بتائیے کہ آپ کے علاوہ بھی کچھ امریکن مسلمس تھے پرومیننٹ جنہوں نے امیدوار ڈونلڈ ٹرمپ کی حمایت کی، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ہماری کوشش یہ ہے کہ ہم ریپبلکن پارٹی کو اندر سے تبدیل کریں، اور ان کا مسلمانوں کے بارے میں اگر کوئی منفی تاثر ان میں پایا جاتا ہے، جو کہ پیو سینٹر کے اور گیلپ کے پول سے نظر آتا ہے کہ ان کے ووٹرز میں پایا جاتا ہے، تو اس کو اندر سے بدلیں گے. اب 100 دن سے زیادہ گزر چکے ہیں، کیا آپ کو محسوس ہو رہا ہے کہ ریپبلکن پارٹی اور خاص طور پہ ٹرمپ انتظامیہ کے جو اہلکار ہیں ان کے اندر کسی قسم کی تبدیلی آئی ہے امریکی مسلمانوں کو اور اوور آل بین الاقوامی مسلم آبادی کو لے کر؟ دیکھیں اس میں میں یہ بتانا چاہوں گا آپ کو کہ 8 سال ریپبلکن پارٹی اپوزیشن کا کردار ادا کرتی رہی ہے. آپ نے دیکھ ہی لیا ہوگا جس طرح ہیلتھ کیئر بل تھے، دوسری چیزیں تھیں، تو وہ ابھی گورننگ موڈ میں نہیں آ رہے کمپلیٹلی. اس کو ٹائم لگے گا تھوڑا سا، لیکن بالخصوص مسلمانوں کے ساتھ ریلیشن شپ آپ یہ دیکھیں سیریا میں 50 سے 60 ٹاماہاک میزلس وہاں کرنے. سو دس ریفلیکٹس کہ دے آر انٹرسٹڈ ان سالونگ دا مڈل ایسٹ ایشو. 3 آرمی جنرلز پارٹ آف دا کیبنٹ، سو دا پینٹاگان ول بی اسٹرانگ. اینڈ اس وقت دیکھا جائے تو اسلامک ورلڈ از فیسنگ سو مینی چیلنجز، بٹ دس ریفلیکٹس دا ول آف امریکن نیو ایڈمنسٹریشن ٹو سالو دیم، ٹو انڈرسٹینڈ دیم. اور میرے خیال میں تو فیوچر میں ودن 6 منتھ، جس طرح میں نے کہا تھا 6 مہینے سے سال تک چیزیں بہتر ہوں گی. مسلمانوں کے نام آگے آئیں گے آرگنائزیشنز میں، ڈپارٹمنٹس میں، اور چیزیں سالو ہوں گی. لیکن میں آپ کے پروگرام کے حوالے سے خاص کر امریکن مسلم آرگنائزیشنز کو خاص کر یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آگے آنے والے 3 یا 4 سال یا 8 سال پلیز accept him as a president. He is a president, is a reality. Don't just تنقید برائے تنقید. It is not going to solve anything for their freedom of religion or freedom of expression. I think they need to humble down and they need to come to the terms and accept him and contribute and participate. لیکن وہ یہی کہیں گے کہ وہ بھی صدر کی جانب سے اقدامات دیکھنا چاہتے ہیں. آپ نے ذکر کیا کہ نامینیشنز بھی سامنے آ رہی ہیں، تو ویو 360 میں آپ کو دعوت دیتے رہیں گے اور دیکھتے رہیں گے کہ امریکی مسلمانوں کا ٹرمپ انتظامیہ کے ساتھ جو ریلیشن شپ ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ کیسے بدل رہا ہے. بہت شکریہ ساجد. تھینک یو ساجد. اور دنیا بھر سے تازہ ترین خبروں اور منفرد فیچرز کے لیے آئیے ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر، جہاں اس وقت آپ ہمارے ویب سائٹ پر بھارتی فلموں اور پاکستانی سنیما کے محبت اور نفرت کے رشتے کے بارے میں تفصیلی آرٹیکل پڑھ سکتے ہیں. اور دنیا کے مختلف حصوں میں ہونے والے کچھ اہم اور دلچسپ واقعات کی جھلک آئیے دیکھتے ہیں ورلڈ ویو میں. شامی حکومت اور باغیوں کے درمیان ایک معاہدے کے نتیجے میں دمشق سے شامی باغیوں کے خاندانوں کے انخلاء کا سلسلہ شروع ہو گیا ہے. سیرین آبزرویٹری فار ہیومن رائٹس کا کہنا ہے کہ شہریوں کے انخلاء کے لیے بسیں بارزے پہنچنا شروع ہو گئی ہیں. جیش اسلام نامی باغی گروپ کے عسکری ترجمان نے کنفرم کیا ہے کہ انخلاء شروع ہو گیا ہے، تاہم ان کے مطابق ان کے گروپ نے اس بارے میں کسی قسم کے مذاکرات میں حصہ نہیں لیا. وینزویلا میں اپوزیشن کے حمایتیوں اور میوزیشنز نے کیراکس میں ایک بڑی حکومت مخالف ریلی نکالی، جبکہ حکومت کی طرف سے قید کیے جانے والے اپوزیشن لیڈر لیوپولڈو لوپیز نے حکومت مخالف مظاہروں میں تیزی لانے کا مطالبہ کیا ہے. میکسیکو کی اوکساکا بیچ پر بھٹک کر آنے والی ویل مچھلی کو شہریوں نے واپس سمندر میں چھوڑ دیا. مقامی شہری اور سیاح 40 ٹن وزنی اور 15 میٹر لمبی مچھلی کو 4 گھنٹوں کی کوشش کے بعد ریسکیو کرنے میں کامیاب ہو گئے.
फ्रांस में यूरोपीय यूनियन के हामी और एतदाल पसंद इमैनुअल मैक्रोन की इंतखाबात में जीत को फ्रांस में दाएं बाजू की सियासत की एक बड़ी नाकामी समझा जा रहा है। और दाएं बाजू की इमिग्रेशन मुखालिफ और कौम परस्त उम्मीदवार मरीन लपेन की जमात नेशनल फ्रंट ने शिकस्त के बावजूद इंतखाबात में अब तक की अपनी बेहतरीन कारकर्दगी जाहिर की। 39 साल साबिक वज़ीर मईशत इमैनुअल मैक्रोन फ्रांस की तारीख के कम उम्र तरीन सदर होंगे। आज़ाद उम्मीदवार के तौर पर इंतखाबी मुहिम में हिस्सा लेने वाले इमैनुअल पर फ्रांसीसी अवाम को अहम मामलात पर मुत्तहिद करने के लिए शदीद दबाव होगा। मुलाजमतों, दहशतगर्दी और फ्रांस की मुसलमान अक़लियत से मुतल्लिक मामलात पर इख्तलाफात इन इंतखाबात में बहुत खुलकर सामने नजर आए। और अपनी जीत के बाद हामियों से खिताब करते हुए नॉन मुंतखब सदर ने कहा कि आज फ्रांस की तारीख का एक नया बाब रकम होने जा रहा है, जिसे वो सियासी ज़िंदगी में उम्मीद और एतमाद के एक नए बाब के तौर पर देखते हैं। और अगरचे इंतखाबात में तकरीबन 40 लाख वोटर्स ने अपना हक़ राय दही इस्तेमाल किया है, लेकिन इसके बावजूद इस इलेक्शन को तारीखी करार दिया जा रहा है, क्योंकि जदीद फ्रांस की तारीख में पहली बार रवायती सियासी जमातें इंतखाबात के आखिरी मरहले तक पहुँच ही नहीं पाईं। फ्रांस के छोटे और बड़े शहरों में जहां वोटरों के मसाइल और तरजीहात एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, आज के दिन यानी इलेक्शन के एक रोज़ बाद माहौल कैसा है? दाएं बाजू की जमात नेशनल फ्रंट और उसके हामी अपना कैसा सियासी मुस्तकबिल देख रहे हैं? और क्या नॉन मुंतखब सदर को पार्लिमानी इंतखाबात में भी किसी बड़ी कामयाबी की तवक्को है? इन सब सवालात के बारे में मालूमात के साथ बज़रिया स्काइप पेरिस से हमें ज्वाइन कर रहे हैं वॉइस ऑफ अमेरिका के नुमाइंदा लुइस रमीरेज। लुइस, you're in France right now. Tell us a little bit about the mood on the streets in France, especially among low-income neighborhoods and towns where the economic concerns and political concerns were different compared to Paris and other big cities. Well, in Paris, where I am sitting right now, there is among the supporters of Emmanuel Macron a great sense of relief that Le Pen was not elected. A lot of the votes cast here were against Le Pen and her anti-immigration, anti-Muslim policies. At least that's how she was perceived. That's the message that she gave. A very big difference between the way people in some of the more economically depressed areas of this country, mainly in the northeast, where these are strongholds of Marine Le Pen, where there is large unemployment. Factories have closed, steel plants have closed, jobs have gone somewhere else, and that is where resentment against France's open door policy on immigration are most felt, and that is where Le Pen found her support. There is great disappointment. There is a sense that, again, the system has failed people. And Marine Le Pen led the call for what she said is a new battle, a new political fight that is beginning. Shortly after conceding defeat to Emmanuel Macron on Sunday night, she said she called on all patriots to join her, to take part in what she called. Alright, so लुइस रमीरेज का कहना है कि जो फ्रांस के बड़े शहर हैं वहाँ पे तो लोग खुश हैं, वो एक तरह से सुकून महसूस कर रहे हैं कि जो एंटी इमिग्रेशन पॉलिसीज़ थी ले पेन की, जो कि नेशनल फ्रंट की नुमाइंदा थी, वो कामयाब नहीं हो सकी। लेकिन जो छोटे शहर हैं, ख़ास तौर पे शुमाल मशरक़ी इलाका फ्रांस का, जहाँ पे इकनॉमिक लिहाज से एक डिप्रेशन देखा जा रहा है और फैक्ट्रियाँ बहुत सी बंद हुई हैं, वहाँ पे लोग अब मायूस हैं। उनको लग रहा है कि सिस्टम जिसने उनके लिए काम नहीं किया, वही सिस्टम एक दफ़ा फिर से जारी हो रहा है। और मरीन ले पेन ने यह भी कहा लुइस रमीरेज के मुताबिक कि अभी एक और बड़ी सियासी जंग अब शुरू होगी। तो अब यहाँ पे हम ये भी जानना चाहेंगे कि नेशनल फ्रंट अपना सियासी मुस्तकबिल क्या देखती है। सो लुइस, लेट अस नो अ लिटिल बिट अबाउट व्हाट द नेशनल फ्रंट्स पॉलिटिकल फ्यूचर लुक्स लाइक टू इट्स सपोर्टर्स एंड टू इट्स लीडरशिप। Well, there are very big challenges ahead for Emmanuel Macron. First of all, he has no established party structure to work with. The challenges before him are huge. Problems that brought Le Pen as far as they did up to the first round of this historic election, those problems are still there. Unemployment, insecurity. France remains under a state of emergency. A large number of immigration levels are high, and not enough jobs to be provided to those immigrants. So the pressure is already building on Macron. Right now, where I am sitting, right in front of me, there's a demonstration going on. Leftist groups saying you'd better deliver. You have 5 years to deliver. On the other hand, you have Le Pen regrouping, calling on patriots to take part in what she called a decisive political fight that is only starting. सो लुइस रमीरेज का ये कहना है कि इस वक्त जो नौ मुंतखब सदर हैं इमैनुअल मैक्रोन, उनके सामने अभी भी बहुत से चैलेंजेस हैं। इस वक्त जहाँ पे पेरिस में लुइस बैठे हैं, वहाँ पे
जो बाएं बाजू की जमातें हैं वो एहतजाज भी कर रही हैं, मुजाहरा कर रही हैं इनफैक्ट, और उनका ये कहना है कि सदर ने, नौ मुंतखब सदर ने जो वादे किए हैं उनको पूरा भी करें। इस वक्त भी फ्रांस में इमरजेंसी लगी हुई है और इमिग्रेशन का मसला अभी भी उसी तरह है और इमिग्रेंट्स के लिए जॉब्स नहीं है, तो लिहाजा बहुत सारे चैलेंजेस हैं जिनका इमैनुअल मैक्रों को, जो कि नौ मुंतखब सदर हैं, उनको सामना है। लेकिन मरीन लपेन जो कि राइट विंग की कैंडिडेट थी वो अभी भी कह लीजिए कि अब वो मुकम्मल तौर पे मायूस नहीं हैं, बल्कि वो एक रीग्रुपिंग कर रहे हैं अपने हामियों की, और उनकी कोशिश ये है कि आगे चल के उनको किसी किस्म की कामयाबी मिल सके। Louise, let us know a little bit about the upcoming parliamentary elections that are going to happen. Does it look like Macron might be able to gain some more political steam in them? Those elections will be absolutely crucial for Macron, and whether he is going to be able to deliver on his promises to reform the economy, to reform France's relationship to the European Union, and to handle the country's immigration issues, but most importantly, unemployment, one of the highest rates in Europe. So the way things are looking now, he has no party structure to work with. This was a very non-traditional election, the first time in the history of the modern French Republic in which none of the traditional parties were able to compete in it. And so he ran as an independent. He has no party. He has to now ensure himself a majority so that he can have a mandate. If he does not, then he will have no mandate at all. It will be very difficult for him. All right. Thank you very much, Louise. And just to let our audience know, Luis Ramirez का ये कहना है कि अभी भी सदर, नौ मुंतखब सदर मैक्रों के सामने बहुत बड़े चैलेंजेस हैं, और जो पार्लिमानी इंतखाब होगा वो एक बहुत बड़ा ऐसा मरहला है जो सदर के वादों और हकीकत के दरमियान जो अभी गैप नज़र आ रहा है उसको या तो पूरा करेगा या उसको मज़ीद बढ़ाएगा। और फ्रांस का और जो यूरोपीय यूनियन का मुस्तकबिल है वो भी बहुत हद तक इन इंतखाबात पर मबनी है, तो देखना ये होगा कि आगे क्या होता है, और हम इस हवाले से अपडेट्स आपके लिए लेकर आते रहेंगे। और सारा आज पीर है और हर पीर की शाम हमारे खुसूसी सेगमेंट मेड इन पाकिस्तान में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं बाहिम्मत पाकिस्तानियों से। बिल्कुल, ये वो लोग हैं जिनकी कहानियां न सिर्फ हमें इंस्पायर करती हैं बल्कि इस बात पर हमारा यकीन भी मजीद पुख्ता करती हैं कि अगर इंसान मेहनत और लगन से काम करता रहे तो कुछ भी मुमकिन हो सकता है। और आज मेड इन पाकिस्तान में हम मुलाकात करेंगे एक ऐसे तालिब इल्म से जिन्होंने बिनाई से महरूमी के बावजूद इकनॉमिक्स जैसे मजमून में BA किया, और इस मंजिल तक पहुँचने में उन्हें किन मुश्किलात का सामना हुआ, जानते हैं उन्हीं की ज़ुबानी। मेरा नाम सोहेल अहमद है। मैं पाकिस्तान का पहला ब्लाइंड हूँ जिसने BSc ऑनर्स इकोनॉमिक्स में किया। हम 6 बहन भाई हैं, उनमें से 3 ब्लाइंड हैं और 3 की नज़र बिल्कुल ठीक है। मैंने अपने ख़ानदान में कज़न्स को बताया कि आप रिलेटिव्स में शादी ना करें क्योंकि ये मसला मज़ीद बढ़ रहा है, मगर वो कहते हैं कि ये तो खुदा की मर्ज़ी है, इंसान का कुछ नहीं है, इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ता। हमारे ख़ानदान में जो अभी तक 3 नस्लें चल चुकी हैं, इसमें जितने भी नाबीना अफराद गुजरे हैं या अभी हैं, उनमें से किसी ने भी तालीम नहीं हासिल की, क्योंकि लोग हमारे रिलेटिव्स उनको पढ़ाना नहीं चाहते। उनके ख्याल में पढ़ के वो क्या कर लेंगे। मैट्रिक से ऑनर्स और फिर MPhil तक मेरी फ़र्स्ट डिवीज़न रही है। मैंने जब मैट्रिक किया उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन लिया तो वहाँ पे मुझे लोगों ने कहा कि आप मैथ और इकोनॉमिक्स की बजाय कोई हिस्ट्री और आसान सब्जेक्ट रखें ताकि पढ़ सकें, क्योंकि मैथ और इकोनॉमिक्स में ग्राफ्स और फिगर्स आते हैं जो आप नहीं कर सकेंगे। मैंने मैथ और इकोनॉमिक्स के जितने भी क्वेश्चन थे, इवन उनके सॉल्यूशंस वो ब्रेल में कन्वर्ट किए। वाह, बहुत इंस्पायरिंग कहानी। लेकिन यहाँ पे आज का व्यू 360 हो रहा है ख़त्म। आपको कैसा लगा हमें ज़रूर बताइएगा। कल फिर मिलेंगे इसी वक्त इसी जगह। खुदा हाफिज़।